बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा। वो लगता है बिसात बिछने से पहले ही सिमटने के करीब है। हाँ, फिर अगर ना भी सिमटे तो एक लाश की तरह उसको घसीटना है ताकि उसके दम खम है या नहीं है। ऐसी खबरें हैं बाकायदा तौर पर। मौलाना साहब ने क्या गिला शिकवा किया नवाज शरीफ साहब से जब नवाज शरीफ साहब मुलाकात के लिए पहुंचे। नवाज शरीफ साहब ने अपने निकल जाने से मुतल्लिक क्या कहा। कुछ है इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपके गोश गुजार करना ज़रूरी है। किसका तजवीज़ करदा है, किसका नामजद करदा है, किसका अप्रूव करदा है। सरफराज बुगटी जो बिला मुकाबला ही मुंतखब हो गए, उसकी कुछ नई अपडेट्स मेरे पास आई हैं। प्रोटोकॉल भी मिल गए सीएम वाले जी, है ना मज़ेदार बातें वो। और सबसे बड़ी बात, शेर अफजल मरवत ने क्या कहा, उमर अयूब ने क्या कहा, और इसके अलावा बैरिस्टर गौहर ने क्या कहा। नहीं, अचकज़ई साहब ने क्या कहा जनाब। जी हाँ, महमूद खान अचकज़ई, नवाज शरीफ साहब के देरीना दोस्त, नून लीग के सबसे पुराने इत्तेहादी, इमरान खान के सबसे बड़े नाक़िद, उन्होंने एंड कर दिए। ना सिर्फ अपने ज़ख़म चाटे आज, बल्कि पाकिस्तान के ज़ख़म चाटे। मैं ऐसे नहीं कह रहा, असम्बली के फ्लोर से ये आवाज़ें इतनी मानूस थी नहीं, इतनी मानूस थी नहीं। वो ख़ुद बता रहे हैं जी, गद्दार की सीवी कैसी होती है और वफादार की सीवी में क्या होता है। जनाब बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन सबसे पहले मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की असीर खातून रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा से मुतल्लिक़ खबर दे दूं जी। 9 मई जलाओ घिराव केस जो गुलबर्ग में था ना उनका, उनमें उनकी ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी मंजूर हो गई है। एटीसी के जज हैं अरशद जावेद साहब, उनको ज़मानत पे उन्होंने रिहाई दे दी है। अब रिहाई देखें किस तरीके से मंजूर है, क्योंकि इससे पहले भी अभी तक उनके ऊपर प्रूवन कुछ हुआ नहीं। लेकिन हाँ, ये कहीं ना कहीं इन रिहाइयों पे और इन ज़मानतों के फ़ैसलों पर पता चल रहा है कि कहाँ कितना कैसे इन्फ्लुएंस डाला गया था। बहरहाल हाँ, इमरान रियाज खान का मैंने आपको बताया कि हर हाल में उनकी आज ज़मानत हो जानी थी और वो ज़मानत ऐसे ही हुआ। सिर्फ दूसरे केस बनने का इंतज़ार हो रहा था। तो एंटी करप्शन केस में तो इमरान खान साहब की ज़मानत हो गई, इमरान रियाज खान की। लेकिन हाँ, मजिस्ट्रेट ने, एटीसी के जो जज हैं, उन्होंने उनका 9 मई के केस में उनको 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया जी। और मज़े की बात, वीडियोस इस वक्त चल रही है, मैं बार बार देख रहा हूँ। 9 मई को इमरान रियाज खान बैरियर की एक तरफ थे और पुलिस वालों से कह रहे थे कि यहाँ जो टीयर गैस आपने फायर की है, उधर हमारे कुछ साफ़ी हैं ज़ख्मी हैं, उनको प्लीज़ ज़रा आप ज़रा भेज दें। और रिपोर्टिंग करना तो मना नहीं है, बस इस तरह। और पुलिस वाले ही से वो बात कर रहे थे। बड़ा डिसेंट से शलवार कमीज़ और ऐनक उन्होंने पहनी हुई थी। ना जलाओ ना गहराओ कुछ, लेकिन मकसूद ये है कि इस बंदे की आवाज़ को भी कुछ अर्सा बंद रखना है। तो इसलिए जो जहाँ जैसे चाहे जिस तरीके से मर्ज़ी ताकत का इस्तेमाल कर ले जी। अब आऊँ मैं उस अहम तरीन ख़बर पर ना जी। बिल आखिर जी, नून लीग का तजवीज़ करता, जी हाँ नून लीग का, नून लीग के ही तजवीज़ करता साहब उनको लेके गए हैं। ठीक है लांगू साहब। अच्छा जी, पीपल्स पार्टी के नामज़द करता है और हाँ ताकतवरों के, बल्कि मैं मुक्तदरा कह देता हूँ, मुक्तदरा के अप्रूव्ड करता है सरफराज बुगटी साहब। जी हाँ, और सारी बात तगड़ी बैकग्राउंड है। तो वज़ीर आला बलूचिस्तान वो आ गए जी, सरफराज बुगटी साहब बिला मुकाबला वज़ीर आला बलूचिस्तान वो मुंतखब हुए हैं। सेक्रेटरी बलूचिस्तान असम्बली ने ख़ुद अनाउंस किया है कि जनाब 4 कागज़ थे, 4 के 4 सरफराज बुगटी के थे कागज़ात नामज़दगी के, 4 मुख्तलिफ जमातों की तरफ से। है ना मज़े की बात, पीपल्स पार्टी की तरफ से भी, नून लीग की तरफ से भी, ख़ुद बतानी बाप पार्टी की तरफ से, किसके 4 कागजात आए थे। चाहे जिस तरह अनवारुल हक काकड़ का नाम नहीं था एक ही पर्ची में, राजा रियाज साहब की भी और शहबाज शरीफ साहब की भी, इसी तरह सबकी पर्ची पे एक ही नाम। तो उन्होंने कहा जी 4 आए हैं कागजात जमा हुए हैं जी वज़ीर आला के लिए, 4 के 4 ही सरफराज बुगटी थे। कैसी मज़े की बात है। तो मेरा सरफराज बुगटी साहब को ना जी बिला मुकाबला उनको नामज़द कर दिया गया जी। और हाँ, ज़ाहिर फ़ाइलों के और ये तमाम चीज़ों की रूटीन है, उसके कानून का अगर मुँह भरना है तो कल ईवान में बाकायदा तौर पर एक राय शुमारी हो जाएगी। 33 अरकान उनको चाहिए, तब 4 मुख्तलिफ जमातें जो अक्सरियत पे उनकी तरफ से उनका नाम आ गया हो तो फिर क्या ही बात है ना मज़ेदार चीज़ जी। ये है मैंडेट की सही तर्जुमानी। अच्छा जी, वो ही दरकार थी। तो हाँ, इस दौरान सरफराज बुगटी साहब को सीएम का ही प्रोटोकॉल मिला। वो सीएम के ही प्रोटोकॉल में असम्बली के इजलास में आए और सीएम के ही प्रोटोकॉल में असम्बली के इजलास से गए। यानी हर तरफ से अनाउंस्ड है कि ये बंदा हमारा
وزیر اعلیٰ بلوچستان بن چکا ہے نا مزیدار. بڑوں کے ساتھ یاری لگائیں گے تو بڑے بن جائیں گے, چھوٹوں کے ساتھ یاری لگائیں گے تو ہاں نہیں, بڑے نہیں بن سکتے. اچھا بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے اپنی مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ کے بغیر قومی اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا جو انتخاب ہے نا اس پر رد عمل دیا بحیثیت پارٹی, کیونکہ اسمبلی کے فلور میں تو وہ سنی اتحاد کونسل ہے نا, تو قومی اسمبلی میں جعلی حلف اٹھانے والے آئین کو پامال کر رہے ہیں. انہوں نے کہا بالکل ان نون چہرے پامال کر رہے ہیں جی, ترجمان کہتے ہیں. آئین کے آرٹیکل 51 کے مطابق قومی اسمبلی میں سیاسی جماعت کی نمائندگی جس میں خواتین اور اقلیت کی نشستوں کے بغیر ایوان مکمل ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے چیلنج کرنا ہی کرنا ہے نا. تو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ 23 اراکین کو ایک منصوبے کے تحت ان کے آئینی حق سے محروم رکھا گیا ہے. فارم 45 کے مطابق ہمارے 186 اراکین ہیں اس وقت مخصوص نشستوں کے علاوہ وہ ہیں, اور عوام کے مینڈیٹ پر یہ ڈاکہ ڈالا گیا. یہاں تو ہو گیا, لیکن میرا آج کے اجلاس میں نے کہا شیر افضل مروت اور باقی تقریروں پہ میں نے نہیں بولا, میں نے بولا ہے محمود خان چکزئی. پھر میں کوشش کروں گا بڑی احتیاط سے بولوں. انہوں نے کہیں احتیاط نہیں کی, انہوں نے اپنی تقریر میں کہیں بھی احتیاط نہیں کی. میں یہ ایسے نہیں لفظ استعمال کیا کہ نہ صرف انہوں نے اپنے زخم چاٹے بلکہ پاکستان کے زخم بھی چاٹے. انہوں نے کہا آج ساری پارٹیاں اس ایوان میں وعدہ لیں کہ پارلیمنٹ ہی طاقت کا سر چشمہ ہوگی. ٹھیک ہے, ہوگی, تھی نہیں, ہے نہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا ایک یہ بڑا سیریس ایلیگیشن. انہوں نے کہا 1 ارب روپے لے کے لوگوں کو سیٹیں جتائی گئی ہیں, اور انہوں نے سیدھا جرنیلوں پہ نام لیا. انہوں نے کہا جس انداز میں جرنیلوں نے پیسے لیے ہیں ان کو آرمی سے نکال دینا چاہیے. اب یہ کس کی طرف ہے؟ ڈیفینیٹلی اتنا بڑا ایلیگیشن ہے, اس پہ انکوائری ہونی چاہیے. یا تو محمود خان چکزئی صاحب کو ٹانگ دینا چاہیے, یا جن کے اوپر الزام لگا رہے ہیں ان کو ٹانگ دینا چاہیے. بہرحال بڑی بات کر رہے ہیں جی. ٹھیک ہے جی. اور ظاہر بات ہے کچھ کسی ایویڈنس پہ وہ بات کر رہے ہیں تو وہ ایویڈنس ضرور سامنے آنا بہت زیادہ ضروری ہے جی. کب تک خاموش رہیں گے؟ جوڈیشل انکوائری کرانی پڑنی ہے جی. پی ٹی آئی کا یہ معاملہ ان کو لے کے ماننا ہی پڑنا ہے. الیکشن پہ پی ٹی آئی کی اس ڈیمانڈ کو کہ جوڈیشل انکوائری کرائی جائے یہ ماننی پڑنی ہے. 9 مئی پہ جوڈیشل انکوائری کرائی جائے یہ ماننی پڑنی ہے. اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. زندگی میں اتنا بڑا سراغ رہے گا پاکستان کی ہسٹری کے اندر. جی ہاں جی. تو یہاں انہوں نے کہا کہ ان کو نکال دیں. پاکستان ہم سب کا ملک ہے, آئیں سب مل کر توبہ کریں. ٹھیک ہے جی. اور یہاں انہوں نے بڑا سخت مطالبہ کیا. انہوں نے کہا عوام نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا ہے اور اس کو بدلنا دراصل اصل میں پاکستان سے غداری ہے. عمران خان کے ناقد ہیں, پی ٹی آئی کے مخالف ہیں. انہوں نے کہا عوام کے ووٹ کا مینڈیٹ کو بدلنا ہی غداری ہے. اور یہ کون بدل رہا ہے اور یہ کسے کہہ رہے ہیں؟ میں تو بہت دور تک میرا دماغ جا رہا ہے. اچھا جی, یہ انہوں نے بولا. انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ آئین سے کھلواڑ کرتی ہے. لوگ اس ایوان کو بکرا منڈی بنانا چاہتے ہیں. اور ایک بڑا سپر جملہ انہوں نے بولا ہے. انہوں نے کہا جو بکتا ہے وہ وفادار ہے اور جو نہیں بکتا وہ غدار ہے. مطلب نون لیگ اس وقت وفادار ہے تو یہ بک کے آئی ہے. پیپلز پارٹی اس ٹائم وفادار ہے تو یہ بک کے آئے ہیں. ایم کیو ایم اس ٹائم وفادار ہے تو یہ بک کے آئے ہیں. جو نہیں بکے وہ پی ٹی آئی والے ہیں. ہیوی جملے ہیں سر. ان میں سے ایک کا مطلب ہو رہا ہے. کوئی عام بندہ نہیں اسمبلی کے فلور پر بدہ بات کر رہا ہے, عوام کا ایک نمائندہ بات کر رہا ہے, اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے جی. اور انہوں نے کہا آپ نے تو عہدے تک بانٹ لیے تھے, فلاں وزیر اعظم ہوگا, فلاں صدر ہوگا. مطلب حیران کر دیا جی محمود خان چکزئی صاحب نے. ان کی باتوں کو اگنور نہیں کیا جا سکتا جی. اب آ جاؤں اس ملاقات کی طرف جی. یہ ایک ملاقات ضروری ہے, صنم والی یہ ملاقات تھی. اور میرے پاس یہ خبر ہے کہ نواز شریف صاحب نے بڑی ریکویسٹ کی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے, اور یہ کہہ کے ریکویسٹ کی ہے کہ خود منانے ان کو پہنچے ہیں. اور اسحاق ڈار, احسن اقبال, خواجہ سعد رفیق, رانا ثناء اللہ تھے, اور ساتھ چلنے کی دعوت دی ہے. مولانا صاحب نے بھی گلے شکوے کیے, لیکن نواز شریف صاحب نے کہا سر مینوں تے کٹ دیتا, میں تسی کیوں جا رہے ہو, یہ تو بالکل ہی لائن کلیئر ہو جائے گی. آپ ہم سے اتحاد کیوں خراب کر رہے ہیں؟ پلیز آپ آ کے آئیں. میں تو مجبور ہوں, آپ کو کیا مجبوری ہے؟ یہاں تک بات ہوئی ہے. یعنی رونا دھونا ہی ہوا ہے اس ملاقات کے اندر. اللہ خیر کرے. مولانا صاحب نے کہا میں سوچ کے جواب دیتا ہوں. وہ سوچ کے کیا جواب دیتے ہیں اس ٹائم واحد مولانا صاحب ہیں جو سوچ رہے ہیں اور جن کو سوچنے کی اجازت ہے. کیا خیال ہے؟
اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.